बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक दिन मैंने दुकान को खोला। जो लोग जानते हैं मुझे वो उनको पता है कि मैं दुकान मेरी हुआ करती थी, लेकिन ये जो दुकान थी ये पुरानी बात कर रहा हूँ मैं, 30 साल पुरानी। मैं छोटा था उस वक्त। वाले साहब की दुकान थी इलेक्ट्रॉनिक्स की। तो दुकान मैंने खोली तो मेरा एक दोस्त बड़ा घबराया हुआ आया है जी। दोस्त क्या था, यानी मैं उस वक्त होऊंगा 13-14 साल का, ठीक है, इतनी उम्र मेरी थी। लेकिन वो बड़ा उम्र जितनी अब मेरी उम्र है इतनी उसकी उम्र थी, लेकिन दोस्त बन गया था है जी। काजी जहीर उसका नाम था। तो वो आया, कहने लगा यार बड़ी आज गल हो गई है। मैंने कहा क्या हुआ भाई? ये देहाती लोग जो होते हैं ना, छोटी मोटी बात पर हो जाते हैं जी। बहरहाल छोटी बात नहीं थी, ये छोटी मोटी बात नहीं थी। कहने लगा कि हमारे मोहल्ले में हमारे घर के साथ एक घर है, वहां पर एक लड़का है तकरीबन 20 साल का। उस वक्त की ये बात कर रहा हूँ। अब वो पता नहीं कितने साल का होगा, कहाँ होगा, मुझे नहीं पता। कहता है कि हमारे मोहल्ले में हमारे साथ एक घर है, लड़का उसका 20 साल का है, उस बुढ़िया का। जो उसको मतलब है कि क्या होता है कि साया है, उसको कुछ जिन पड़ता है, और जिन उसमें जाके बोलता है और बताता है कि मैं इसका दोस्त हूँ। और उस औरत के जो वो लड़का था जिसको वो जिन पड़ता था, जिन उसमें दाखिल हो जाता था, उसको यरकान था, हेपेटाइटिस सी। क्या था? बोले एक बार। हेपेटाइटिस सी। उसको हेपेटाइटिस सी था। और वो बुढ़िया, वो बच्चे की सेहत दिन ब दिन गिरती जा रही थी, यानी कि यरकान था ना, इसे काला यरकान भी कहते हैं। एक दिन उस बुढ़िया बड़ी तपी हुई थी, जब वो जिन उसमें दाखिल हुआ, बोलने लग गया। वैसे तो घर वाले डर जाते थे जब उसके अंदर जिन दाखिल होता था, लेकिन जब वो मतलब कि पोजीशन ऐसी हुई, उस बुढ़िया को बड़ा तप चढ़ा हुआ था, बड़ा गुस्सा चढ़ा हुआ था, बड़ा तप्पड़ आया हुआ था उसमें। तो वो बुढ़िया जो है ना, उस जिन को जो उसके बच्चे में आया था उसको पड़ गई जाके कुत्ते की तरह। अल्लाह माफ करे, ये लफ्ज इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। काजी जहीर जो मेरा दोस्त था उसने बताया। काजी जहीर अल्लाह खुश रखे, आजकल जर्मनी में होता है, मुल्क जर्मनी है ना, वहां पर। तो ये पुरानी बात है। कहने लगा जी, वो बुढ़िया उसको जिन को गुस्सा करने लगी कि तू ये बनता है, वो बनता है, इसका दोस्त बनता है, मेरे बेटे को काला यरकान है, हेपेटाइटिस सी है जी। तो तू इसका कोई इलाज नहीं बताता है, तू ये है, तू वो है, तेरी ऐसी की तैसी हो, हम तुझे खफकी कर रहे हैं, इसके बदले हमारे घर को तूने खत्म करना है, फना करना है, कर दे, मैं तुझसे नहीं डरती। लेकिन वो जिन इस तरह देखना शुरू हो गया, यानी कि वो है तो बच्चा ही था ना उसका, बुढ़िया का, लेकिन उस वक्त उसमें जिन आया हुआ था। और ये वाकया भी सच्चा है, मेरे सामने का है। काजी जहीर मेरा अपना दोस्त था, किसी से सुन के आपको मैं नहीं बता रहा है जी। उस जिन ने कहा कि मैं तुझे इसका हल बताता हूँ है जी, ये इसकी सेहत भी ठीक हो जाएगी है, और 3 दिन में, वैसे तो उसने कहा कि 24 घंटे में ये तेरा बच्चा यरकान से आजाद हो जाएगा है। और जो, और साथ उसने जो पढ़ने के लिए बताया, जो तू मांगेगी तुझे रब देगा। फिर उसने जो अमल बताया ना, वो अमल मैं आपकी खिदमत में, ये याद रखें कि ये जो जिन था ना उसमें आता था, बड़ा बुजुर्ग जिन था। एक तो होता है ना कोई छोटा जिन हो, बच्चे पे आशिक हो गया हो, या औरत जिन है, औरत है कोई, वो आशिक हो गई, नहीं, ये एक बुजुर्ग जिन था। और बस कहने लगा इस बच्चे को मैं बड़ा पसंद करता हूँ, इसकी आदतें बड़ी अच्छी हैं, ये दिखता बड़ा खूबसूरत है, बस मैं इससे प्यार करता हूँ, ये जिनका मानना था। और उसमें दाखिल हो गया। कहने लगा इसको हेपेटाइटिस सी है, अम्मा जी तुम फिक्र ना करो। हालांकि अम्मा तो कहना गलत था उसके लिए, वो खुद हजारों साल का था, 2500 साल का वो जिन था, 2500 साल। तो उसने जब वो अमल बताया उसको हैं जी, वो अमल काजी जहीर ने मुझे बताया। उस अमल को मैंने बाद में 15 साल बाद अपने एक दोस्त को बताया। मेरा दोस्त जरकान का मरीज था, ठीक है, और पक्की उसके पास रिपोर्टें थी। एक दिन मेरे पास आया और कहने लगा यार मेरा मेरा तो नील हो गया हेपेटाइटिस सी, मैं तो ठीक हूँ बिल्कुल, हेपेटाइटिस सी जो है। तो फिर मुझे बाद में याद आया कि यार इसको तो मैंने ये अमल बताया था, ठीक है, वही अमल आपको बताने आया हूँ मैं। इंशाल्लाह ताला कोई बीमारी ख़त्म होगी। और अगर मुझे मुझे 73 लाख रुपए का फ़ायदा हुआ जी, 73, मैं अपने बात कर रहा हूँ, मैंने भी अमल किया। 73, मेरी दुकान ही नहीं सेल हो रही थी जी। कोई पता नहीं 20 लाख लगाता, कोई 15 लाख लगाता, एक बंदे ने बहुत ज़्यादा लगाए, तो मतलब है 45 लाख। फिर मैंने अमल किया, 73 लाख रुपए का मुझे फायदा हुआ है जी। मैं अपनी बात कर रहा हूँ, लोगों की नहीं। तो अमल बताता हूँ, खास अगर जिसको इजाज़त चाहिए वीडियो को लाजमी लाइक करें, चैनल पर नए हैं चैनल सब्सक्राइब करें, बेल
نوٹیفیکیشن کو آن کر لیں تاکہ آپ ہماری ہر ویڈیو ملے. ایک کمنٹ کریں گے آپ کو عمل کی اجازت ہو جائے گی. میں نہ بھی جواب دے سکوں تو آپ کو اجازت ہے. دیکھیں جو بندہ بیمار ہے نا, ٹھیک ہے, کیلے کا ایک ڈل لے لے. ویسے میں یہ 2-4 بار پہلے ویڈیو بنا چکا ہوں, لیکن ایک بار پھر صحیح نئے ویور آتے ہیں نا, وہ کہتے ہیں دوبارہ بتائیں, اس لیے یہ واپس دوبارہ بتایا جاتا ہے. کیلے کا ڈل کسے کہتے ہیں؟ جس لکڑی پر کیلے لگے ہوتے ہیں. میری بات سمجھ گئے؟ یعنی کہ کیلا وہ نرم سا لکڑی ہوتی ہے جس پر کیلے لگے ہوتے ہیں. وہ ڈل لے کر کسی گنے والے کے پاس جا کے اس کا جوس نکلواؤ. جن کہنے لگا کہ کیلے کی جو لکڑی ہے نا جس پر کیلا لگا ہوتا ہے, کیلے کی ٹہنی, ہم اپنی زبان میں اسے کیلے کا ڈل کہتے ہیں. ٹھیک ہے, اب پتہ نہیں آپ کیا کہتے ہیں. تو جن کہنے لگا کہ اس کا پانی نکالو. اس نے یہ تو نہیں کہا کہ جا کے جوس والے سے, گنے کے جوس والے سے نکلواؤ. اس نے تو اتنا بتایا کہ 50 گرام اس کیلے کی جو ٹہنی ہے, موٹی سی ٹہنی ہوتی ہے, پتہ ہے نا آپ کو اتنی, اسے ہم کیلے کا ڈل کہتے ہیں. اس کا پانی نکلواؤ 50 گرام, اور 50 گرام اس میں 7 اپ کی بوتل ڈلواؤ. اس دور میں 7 اپ کانچ کی ہوتی تھی, بعد میں جو 1.5 لیٹر کی آ گئی ہے, کانچ کی 2.5 روپے کی بوتل تھی یا 3 روپے کی. تو اس دور کی بات کر رہا ہوں. 50 گرام 7 اپ لے لو, 50 گرام کیلے کا جو جس پر کیلا لگا ہوتا ہے, کیلے کا ڈل, اس کا پانی لے لو. مکس کر کے اس کو پلا دو. 24 گھنٹے میں اس کا یرکان ختم ہو جائے گا. لیکن اس عورت نے 3 دن پلایا, جا کے رپورٹیں لی, ٹھیک ہو گیا. میں نے اپنے دوست کو پلایا, ہم نے کوئی رپورٹ نہیں لی. 6-8 ماہ بعد پتہ نہیں وہ کہیں پنڈی گیا, پنڈی کے بڑے اسپتال میں, پنڈی تو رہتا ہی تھا نا پنڈی میں ہی, پنڈی کے بڑے پہلے تو ایک محلے میں ہی کرا لیتا تھا, یا پہلے بھی بڑے اسپتال میں ہی ہوا تھا اس کا چیک اپ, لیکن وہ ہیپیٹائٹس سی تھا. اس نے بعد میں چیک کروایا ایک میجر ڈاکٹر سے, تو اس نے کہا تو تجھے تو نہیں ہے. تو وہ بڑا خوش ہو گیا. بعد میں مجھے بھی یاد آیا کہ یار میں نے تجھے یہ علاج دیا تھا, تو نے کیا بھی تھا میرے سامنے. کہنے لگا ہاں, اور جو ساتھ وظیفہ بتایا تھا وہ ہے جی, وہ اس نے کرنے کی وجہ سے آج لاہور میں اس کا اپنا ذاتی گھر ہے. رلتا تھا بیچارہ, الیکٹریشین تھا, کبھی مزدوری ملتی کبھی نہ ملتی, اور آج بہترین وہ نشے کی زندگی جی رہا ہے. تو عمل یہ ہے کہ 50 گرام 7 اپ کی بوتل اور 50 گرام کیلے کے ڈل کا پانی, جس لکڑی پر, جس ٹہنی پر کیلا لگا ہوتا ہے, اس ٹہنی وہ موٹی سی ہوتی ہے, اس کا پانی لے کر مکس کر کے 3 دن پیو, صبح شام. اور اس پر ایک تسبیح بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر پڑھ کے جو بندہ دم کرتا ہے اس کی ہر حاجت بھی پوری ہو جاتی ہے. یہ جن کا بتایا ہوا عمل ہے, اور یہ بہت بڑا بزرگ جن تھا. اس نے بتایا تھا کہ جو بندہ یہ عمل کرے اس کی بیماریاں بھی ختم ہوتی ہیں, اور جو اگر پڑھائی کر لیتا ہے 100 بار بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر پڑھ کے پھونک لیتا ہے, دعا بھی کرتا ہے, اس کے صدقے اللہ اس کی حاجتیں. مجھے 73 لاکھ روپے کی میری دکان بکی. میں اپنی بات کر رہا ہوں, اپنی, اس کی کسی کی میں سن کے نہیں بات آپ کو بتا رہا. میری بک ہی نہیں رہی تھی. 30 لاکھ لے لو, 35 لاکھ لے لو, 45 لاکھ, اس طرح لوگوں نے واریاں لگا لی تھی. جیسے ہی میں نے عمل کیا 3 دن کے اندر ہے جی میری دکان بک گئی, سارے پیسے یک مشت آ گئے. اللہ کا اتنا کرم ہوا. تو جو بندہ بیمار ہو, پریشان ہو, دکھ میں ہو, کیلے کا ڈل جس لکڑی پر کیلا لگا ہوتا ہے اس کا پانی 50 گرام اور 50 گرام 7 اپ کی بوتل مکس کر کے 3 دن پیو, صبح شام. کوئی یہ مضر چیز نہیں ہے, ٹھیک ہے, دیسی چیز ہے نا. تو بندے کو اگر میں مثال دے رہا ہوں, فائدہ تو لازمی ہوتا ہے, نہ بھی ہو تو نقصان ہے. بولو بھائی, نقصان نہیں ہوتا ہے انشاءاللہ. تو عمل کریں, انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو وہ کچھ ملے گا جو آپ تمنا رکھتے ہو. 100 بار سورہ کوثر پڑھ کے دم کر کے پینا ہے. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.